अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मुताज ना करे, अपनी ज़ात का मुताज रखे। आमीन। और मैं जो खास अमल बताने लगा हूँ, ये एक बहन ने काफ़ी दफ़ा मुझे मैसेज किए हैं कमेंट्स में, बल्कि आपको कमेंट्स नज़र आ जाएंगे। जिस बहन के लिए ये अमल दे रहा हूँ, उम्मीद है उसे मिल जाएगा और अल्लाह उसके हक में बेहतर करेगा। असल ज़ात अल्लाह की है, उसी ने फ़ायदा देना होता है, नफ़ा नुकसान सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। उस ज़ात पे तवक्कल रखा करें, नमाज पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत करें। ये सब चीज़ें जो हैं ये आपको फ़ायदा देती हैं, यकीन से किया जाए। अगर यकीन ना हो फिर इंसान सिर्फ जैसे बीमार इंसान होता है तो वो अद्वियात की तरफ चल पड़ता है, फिर सिर्फ तावीज़ ही करता है और कुछ हासिल नहीं होता। मैं यहाँ पे दावा करूँ कि नहीं जी ये हो जाएगा वो हो जाएगा, अल्लाह की ज़ात पे यकीन रखा करें, मेरे साथ अल्लाह बेहतर करेगा, अल्लाह ज़रूर बेहतर करता है। बड़े लोग कमेंट्स कर रहे होते हैं जिनको फ़ायदा होता है, कई ऐसे भी कर रहे होते हैं जिनको फ़ायदा नहीं हो रहा होता, कई ऐसे भी कमेंट्स करते हैं जिनको फ़ायदा कुछ दिन होता है, कुछ दिन बाद ख़त्म हो जाता है, क्योंकि अल्लाह की मसला होता है, अल्लाह की मर्ज़ी है। और मायूस कभी ना हुआ करें। जो लोग मायूस होके कह रहे होते हैं, हर इंसान परेशान है कि जी मैं बहुत परेशान हूँ, मैं मर जाऊंगा, मैं मर जाऊंगी, मैं ये कर दूंगा। देखें अल्लाह ने जिंदगी दी है, इसका मतलब है कि आप अल्लाह की नाफरमानी कर रहे हैं। वैसे ही हराम है उल भी तो एक इंसान को अल्लाह की बनाई हुई दी हुई जिंदगी अता की हुई से प्यार नहीं है। इंसान को अल्लाह ने बनाया है, इंसान को तहलीक करने वाली अल्लाह की जात है। जब उसकी तहलीक को एक इंसान खत्म करना चाह रहा है तो पीछे क्या रह गया, और उससे जात से वो इंसान उम्मीद लगा के बैठा है कि मेरे हक में अल्लाह बेहतर कर दे, अल्लाह फिर भी अल्लाह बेहतर कर रहा होता है। इसलिए मायूसी गुनाह है। मायूस अगर ज्यादा है फिर कमेंट्स करने की भी जरूरत नहीं है, बड़े चैनल खुले हुए हैं। अल्लाह की ज़ात पे तवक्कुल रखा करें, उम्मीद अल्लाह की ज़ात पे रखें, अल्लाह बेहतर करता है। आज जो अमल मैं बता रहा हूँ, ये बहन ने जैसे मैंने बताया कहा था कि मैं एक शख्स से शादी करना चाहती हूँ, लेकिन वो नहीं करना चाहता। मैं चाहती हूँ कि वो सिर्फ मुझसे शादी करे, शादी रुक जाए, उसकी कहीं और शादी ना हो पाए, करे तो मुझसे करे। ये अमल जो है ये आज तक 70%, 40%, 50% कितना असर करता है, कईयों पे 100% असर करता है। ये मैं पहले बता दूं, सब पे 100% कभी भी कोई अमल ऐसा नहीं है जो सब पे 100% अमल असर करे। दरूद पाक पढ़ा करें, 100% असर करता है, हर चीज पे करता है, दिली सुकून देता है, दुनिया अच्छी हो जाती है, आखिरत अच्छी हो जाती है। तवीज़ात 100% असर करते हैं उन लोगों पे जो यकीन अल्लाह की ज़ात पे रखते हैं कि मेरे साथ अल्लाह बेहतर करेगा। ये भी 100% करता है, लेकिन ज्यादातर 70%, 40% इतने लोगों को फायदा देता है। ये इसको पढ़ना है अगर करना चाहे, नाजायज मकसद के लिए कोई इस्तेमाल ना करे। मैं पहले बता दूं, इसमें एक तावीज़, एक वजीफा, दो चीजें बताऊंगा। महबूब की तस्वीर की जरूरत पड़ सकती है इसमें, कपड़े की या पड़ सकती, या तस्वीर या कपड़ा या कोई चीज कोई भी हो, उसकी जरूरत पड़ सकती है इसमें। सबसे पहले तावीज़ बताए देता हूँ। तावीज़ नकल करके अपने पास रख लेना है, दाएं बाजू पे या बांध लेना है या गले में पहन लेना है। अगर कोई चीज़ नहीं है इसके बारे में सवाल ना कीजिएगा। कई लोग पूछते हैं जी मेरे पास तो कुछ नहीं है, मैं क्या करूँ, कि कोई और अमल करें। ये कहा जा सकता है कि हर अमल का अपना तरीका है। अब कि एक बंदे के लिए उसे कहा जाए कि नहीं जी आपके मुताबिक ये अमल होगा, तो ऐसा नहीं होता, फिर उसका असर ही नहीं रहता। मुख्तलिफ अमल है इस चैनल पे, इसलिए कहता हूँ चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें। हर मसले के लिए हर तरह का अमल इस पे मौजूद है। कई लोग कहते हैं बाप का नाम और माँ का नाम वो बता दें, माँ बाप के नाम के बगैर बता दें, सारे मौजूद हैं इस पे। लोग देखने की कोशिश नहीं करते, चैनल नहीं सब्सक्राइब करते। कहता हूँ चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें। पढ़ाने तभी ज़्यादा वज़ाइफ मिल जाते हैं, उनसे नीचे कमेंट्स पढ़ेंगे आपको पता चल जाएगा कितना लोगों को फ़ायदा हुआ है, कितना नहीं हुआ। 70-80% तक भी अमल मौजूद है जिनसे लोगों को फ़ायदा हुआ है। ना झूठी तस्वीरें लगा के अमल दिए गए हैं तेरे रब काबा की कसम, नाउज़ बिल्ला, ना कोई ऐसे करके दिए गए इस चैनल पे जो फलां कसम फलां हो जाएगा नहीं तो सर कलम कर दिया जाए, ऐसा कोई अमल नहीं आ दिया गया आज तक। उन लोगों को फिर भी फायदा हुआ है। सिर्फ अल्लाह की ज़ात पे तवक्कल हो तो
یہاں پہ قسمیں کھا کے یہ وہ کر کے دیے جائے تو پھر بات نہیں رہتی. تیسرا کھانا بنا لینا ہے، سادہ کاغذ لینا ہے، لائنوں والا نہیں لینا. 3 اس طرح لکیریں، ایک بڑا کھانا. یہ آگے 12 خانوں اوپر، ایک بڑا خانہ نیچے، اس طرح آ جائے گا. تعویذ بڑا باثر اثرات اس کے کریں گے تو فائدہ ہوگا، ویسے فائدہ نہیں ہوگا. خالی کریں گے تو پھر اتنا فائدہ نہیں ہے، یہ ساتھ کریں گے پھر فائدہ دے گا. 4 9 یہاں سے شروع کرنا ہے. 4 اور 9. امید ہے واضح نظر آ رہا ہوگا. یہاں پہ نون، یہاں پہ 7 1، یہاں پہ را، یہاں پہ 3 7، یہاں پہ میم 3، یہاں پہ ایک الف، یہاں پہ الف ادھر چلا گیا، ایک ادھر آ گیا. یہ ذہن میں رکھنا ہے، ذہن میں یہی ہو جب یہاں پہ نقل کریں کہ میں یہ الف لکھ رہا ہوں اور یہ ایک لکھ رہا ہوں، اسی طرح ہونا چاہیے. یہ ایک ہے، یہ الف ہے، یہ ایک ہے، یہ الف ہے. 3 دفعہ میں نے مزید بتا دیا. یہاں پہ 4 1، یہاں پہ میم 4 1 میم، خا الف، خا یہ علیحدہ ہے، الف علیحدہ ہے، یہ خا علیحدہ ہے. عمدہ الف، یہ ایک نہیں ہے. یہاں پہ 3 7، 3 پہلے لکھنا ہے، 7 بعد میں لکھنا ہے. میم یہاں تک بھی مکمل ہو گیا. اب عین، یہ عین ہے، یہاں سین، یہاں پہ میم، یہاں پہ لام، پھر سین، پھر لام، پھر خا. عین سین میم لام سین لام خا. فلاں بن، فلاں اللہ، فلاں بن، فلاں. یہ جگہ چھوٹی ہو جائے تو اوپر نیچے بھی نام لکھ سکتے ہیں، یعنی یہاں پہ اوپر نام پھر نیچے لکیر نیبل لکیر ہے، اس طرح کر دینا. پھر میں منہ کا نام مرد ہے بن عورت ہے بنتے، پھر اس کی ماں کا نام نہیں پتا، خوا لکھیں اللہ خوب اپنا. اس میں خوا بھی لکھیں گے اثر کرے گا، کیونکہ اس کے ساتھ وظیفہ ہے، وہ ہوتا ہی اثر ایسی ہے کہ وہ وظیفے پہ کیا جاتا ہے. جب وظیفہ کر لیا جاتا ہے تو خوا بھی لکھا وہ اثر کرے گا اللہ خوب اپنا. مرد ہے بن عورت ہے بنتے، پھر اپنی ماں کا نام کسی کے لیے کہہ رہے ہیں تو اس کا اور اس کی ماں کا نام مرد بن عورت بنتے کر دیں. اسے نقل کر کے اپنے پاس جیسے میں نے بتایا رکھ لینا، اس کے بعد وظیفے کی طرف آ جائیں. اب کوئی بھی انسان کی چیز ہو آپ کے پاس، تصویر ہو سکتی ہے، نہیں ہے، کوئی رومال ہو سکتا ہے، نہیں ہے، کوئی اور تحفہ ہو سکتا ہے، اس کو اپنے سامنے رکھیں. صرف 101 مرتبہ، صرف زیادہ نہیں ہے، دن میں کسی وقت بھی 101 مرتبہ بہتر ہوتا ہے رات کے وقت تنہائی میں سامنے وہ چیز رکھ کے قد شاہ خوبن یہ پڑھنا. بس 101 مرتبہ کوئی زیادہ نہیں ہے. قد شاہ خوبن کوئی مشکل نہیں ہے، سکرین پہ بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا. قد شاہ خوبن 101 مرتبہ پڑھ دینا، اس چیز پہ پھونک مارنی ہے، اس کے بعد دعا کر لینی ہے. اس انسان کا دماغ بھی آپ کی طرف ہو جائے گا، غلام جیسے ایک انسان ہو جاتا ہے اس طرح ہو جائے گا. انسان کے اپنے کسی طرح وہ نہیں رہے گا اور کسی اور سے شادی نہیں کر پائے گا، کسی اور کی طرف جا ہی نہیں پائے گا. انسان وہ جتنی مرضی کوشش کرے گا وہ وہیں کا وہیں جیسے قید ہو جاتا ہے ایک انسان وہیں پہ وہ ایسے قید ہو کے رہ جائے گا، رشتہ ہو جائے گا، پھر واپس آپ کی طرف ہی آنا پڑے گا. غلط مقصد کے لیے پڑھ نہیں کرنا. اور یہ خاص کر ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جن کو لوگ دھوکہ دے گئے ہوں، وعدے کیے سب کچھ کیا، بعد میں چھوڑ کے چلے گئے. وہ ان لوگوں کے لیے یہ میں خاص کر کے بتا رہا ہوں، جو مجبور ہوئے ہوتے ہیں.
باقی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. نہ جو آپ ملے پوائنٹس والے جو بڑی ویڈیوز میں موجود ہیں وہ ضرور دیکھیں. مایوسی میں عمل نہ کریں. دوبارہ کہہ رہا ہوں ناپاکی میں یہ نہیں کرنا. فائدہ کوئی نہیں عورتوں کو. پاک ہو کے کریں. کسی کو دکھائیں نہ کسی کو بتائیں نہ. اور اس کے علاوہ اس چینل کا کوئی اکاؤنٹ نہیں ہے. نہ فیس بک نہ ٹویٹر نہ انسٹاگرام پہ کوئی بھی اکاؤنٹ دیکھا کریں سمجھ جایا کریں نقلی اکاؤنٹ آج تک نہیں بنانے کی ضرورت پڑی. تو اللہ فضل فرمائے ایسے اکاؤنٹ کو رپورٹ کر دیا کریں. اللہ سب پہ رحم فرمائے. سب کی نیک ہدایت پوری فرمائے.